नया पाकिस्तान ग्लोबल के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद रिजवान। मुसलमानों के बहादुर लीडर तैयब उर्दगान ने पाकिस्तान से दोस्ती की एक नई मिसाल कायम कर दी। पाकिस्तान और तुर्की के ताल्लुकात नई बुलंदियों पर जाने लगे। दुश्मन मुल्कों को इमरान खान और तैयब उर्दगान की दोस्ती खटकने लगी। भारत सोग में डूब गया। इमरान खान ने भी उर्दगान से दोस्ती का हक अदा कर दिया। उर्दगान ने ऐसा ऐलान किया कि सब पाकिस्तानी खुशी से निहाल हो गए। भारत से तुर्क सदर की तकरीर हजम न हुई। तुर्क सदर ने आलमी शोहरत के तमाम रिकॉर्ड्स तोड़ दिए। इमरान खान का दरीना ख्वाब पूरा हो गया। वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर भी कर लें। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने जनवरी के पहले हफ्ते में तुर्की का दौरा किया था। पाकिस्तान तुर्की ताल्लुकात इसलिए अहमियत के हामिल हैं कि खित्ते के अहम ममालिक पाकिस्तान, ईरान, तुर्की, शाम, सऊदी अरब, रूस और चीन तेज़ रफ्तारी से जियो पोलिटिकल, जियो इकनॉमिक और जियो स्ट्रेटिजिक तब्दीलियों का शिकार हैं। तुर्की का मशरक़ वस्ता में बढ़ता हुआ असर और रसूख, रूस का आलमी सियासत में यूनिपोलर वर्ल्ड को चैलेंज, शाम में खाना जंगी का इख्तिताम, ईरान और सऊदी अरब का मशरक़ वस्ता में तनाव और सी पैक के हवाले से चीन की गवादर से गर्म पानियों तक रसाई जैसी तब्दीलियाँ सर फहरिस्त हैं। तुर्की जहाँ मुस्लिम दुनिया में एक तरक्की याफ्ता मईशत है, वहीं तुर्की सर्द जंग के आगाज़ से ही यूरोप के अस्करी इत्तेहाद नेटो का न सिर्फ अहम रुकन है बल्कि इस इत्तेहाद में दूसरी बड़ी अस्करी ताकत भी है। गुज़श्ता एक दहाई से तुर्की आलमी सियासत में भी अपना वजूद बढ़ाने में नुमाया नज़र आता है और उसी के साथ नेटो इत्तेहादी होने के बावजूद पिछले 4 सालों से अपने रवायती हरीफ मुल्क रूस के करीब होता जा रहा है। पाकिस्तान की जियो स्ट्रेटिजिक पोजीशन इस सारे तनाजुर में बड़ी अहमियत की हामिल है कि जोग्राफियाई तौर पर जनूबी एशिया का मुल्क होते हुए भी पाकिस्तान मशरक़ वस्ता और वस्ती एशिया के साथ न सिर्फ जोग्राफियाई तौर पर जुड़ा हुआ है बल्कि एशिया के इन दोनों खित्तों में सियासी असर और रसूख का एक अहम तरीन मुल्क है। बहैसियत एक एटमी ताकत उसकी अहमियत इस सारे तनाजुर में मज़ीद बढ़ जाती है। जब से सी पैक का मनसूबा अमल पजीरी में दाखिल हुआ तब से पाकिस्तान खित्ते की सियासत में फ़ैसला कुन किरदार रखने वाले ममालिक में शुमार किया जाने लगा है। इस मंजरनामे में पाकिस्तान तुर्की की रवायती दोस्ती भी तेज़ रफ्तारी से मज़ीद मजबूत हुई है। गुज़श्ता साल तुर्की ने पाकिस्तान के साथ अपने दिफाई सनत का 1.5 अरब डॉलर का सौदा करके ये साबित किया कि दोनों ममालिक जहाँ एक दूसरे के सियासी इत्तेहादी हैं, वहीं वो मुख्तलिफ दिफाई सनतों में एक दूसरे के लिए अहमियत रखते हैं। इस दिफाई मुआहदे के सौदे में पाकिस्तान तुर्की से तुर्क साख्त के 30 गनशिप हेलीकॉप्टर ख़रीदेगा और इसी तरह तुर्की पाकिस्तानी साख्त के सुपर मुश्ताक तैयारे ख़रीद रहा है। नाज़रीन, पाकिस्तान जब भी मुश्किल वक्त में हो तो दोस्त मुल्कों ने हमेशा से ही पाकिस्तान का हाथ थामने में पहल की। तुर्की और सऊदी अरब ने पाकिस्तान की हर मुश्किल वक्त में मदद की। पहल सऊदी अरब ने की। सऊदी अरब ने पाकिस्तान को मुआशी बहरान से निपटने के लिए 1 साल में 3 अरब डॉलर की इमदाद देने का वादा किया और उस पर अमल भी शुरू हो गया। उसके अलावा उसने 3 साल तक मौखर अदायगियों पर तकरीबन 9 अरब डॉलर मालियत का तेल देने पर भी रजामंदी जाहिर की, जो कि एक इमरान की मुआशी तौर पर कमज़ोर नौज़ायदा हुकूमत के लिए एक खुश आइंद बात थी। लेकिन पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म तुर्की से इमदाद के अलावा कुछ और भी चाहते हैं। वो चाहते हैं कि तुर्की पाकिस्तान में सरमाया करे और पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारी का कहत अब ख़त्म हो, जिसने पाकिस्तानी मईशत को बड़ा नुकसान पहुँचाया है। उन्होंने तुर्की बिजनेस कम्यूनिटी के नाम अपने पैगाम में कहा कि आएँ और पाकिस्तान में कंस्ट्रक्शन से लेकर सयाहत और कुदरती वसाइल की दरियाफ्त तक के प्रोजेक्ट्स में हिस्सा लें। उन्होंने तुर्क ताजरों को ये भी तसल्ली दी कि हुकूमत गैर मुल्की सरमायाकारों को हर मुमकिन सहूलियात दे रही है और इस सिलसिले में सुर्ख फीते या रेड टेपिज़म को बिल्कुल ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ख्वाहिश थी कि हमारी तुर्की के साथ इक़्तिसादी स्ट्रेटिजिक पार्टनरशिप बन जाए। चुनांचे जब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान तुर्की तशरीफ़ ले गए तो तुर्क हुकूमत के साथ तफसीली गुफ्तगू शनीद होती रही। उन्होंने कहा कि उम्मीद है कि सदर तैयब उर्दगान के दौरे पाकिस्तान के दौरान हमारा 2 तरफ़ा ताउन का मुआहदा तय पा जाए, बाहमी ताउन का एक नया फ्रेमवर्क तश्कील पाएगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और तुर्की के माबैन 2 तरफ़ा इक़्तिसादी, तजारती और सरमायाकारी के हवाले से 2 तरफ़ा ताल्लुकात मज़ीद गहरे और मुस्तहकम होंगे। उन्होंने कहा कि तुर्क सदर के साथ तुर्की के मौसर कारोबारी हज़रात का एक वफ़द भी तशरीफ़ ला रहा है, जिनके साथ बिज़नेस टू बिज़नेस मुलाकातें होंगी और पाकिस्तान और तुर्की के माबैन इक़्तिसादी ताउन के एक नए दौर का आगाज़ होगा। उन्होंने कहा कि तुर्क सदर तैयब उर्दगान उन आलमी रहनुमाओं में से हैं जिन्होंने कश्मीर के मसले पर वाज़ेह और 2 टोक मौक़िफ़ इख्तियार किया और पाकिस्तान के नुक्ता नज़र की तायद की।
انہوں نے کہا کہ صدر طیب اردگان نے اقوام متحدہ جنرل اسمبلی کے اجلاس کے دوران اپنی تقریر میں کھل کر کشمیر کے حوالے سے آواز اٹھائی۔ انہوں نے کہا کہ ہماری خواہش ہے کہ ہم ان گہرے دو طرفہ سیاسی روابط کو اقتصادی شراکت داری میں تبدیل کریں۔ آج پاکستان کو معاشی چیلنجز کا سامنا ہے، چنانچہ معاشی سفارتکاری کو پیش نظر رکھتے ہوئے ہم ترکی کی طرف سے آنے والی سرمایہ کاری کی حوصلہ افزائی کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان بہترین تعلقات موجود ہیں۔ پاکستان کی سرمایہ کاری کے حوالے سے دوستانہ پالیسیوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے ہماری کوشش ہے کہ آئندہ 2 روز میں ترکی کے کاروباری وفد کے ساتھ ہونے والی نشستوں میں بہترین معاشی منصوبوں پر اتفاق ہو جن سے دونوں ممالک مستفید ہو سکیں۔ انہوں نے کہا کہ FATF کے معاملے پر بھی ترکی شروع دن سے پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے اور ترکی نے کھل کر پاکستان کو سپورٹ کیا ہے۔ ناظرین، ترکی نے پاکستان کے ساتھ خونی رشتہ ہونے کا حق ادا کر دیا۔ امریکہ، بھارت، اسرائیل سب دنگ رہ گئے۔ پاکستان اور ترکی کے درمیان دفاعی ساز و سامان کا معاہدہ دنیا کو نہ بھایا۔ اب پاکستان اور ترکی دفاعی ساز و سامان کی انڈسٹری مشترکہ سرمایہ کاری سے شروع ہونے جا رہی ہے۔ پاکستان اور ترکی کے طے پانے والے معاہدے کی روح سے ترکی پاکستان کو 4 چھوٹے جنگی بحری جہاز فراہم کرے گا، جبکہ پاکستان ترکی کو ملک میں تیار کردہ تربیتی طیارے فروخت کرے گا۔ ترک محکمہ دفاع کے مطابق ترکی پاکستان ایروناٹیکل کمپلیکس کامرا سے 52 سپر مشتاق تربیتی طیارے خریدے گا، جبکہ پاکستان ترکی سے 4 چھوٹے جنگی بحری جہاز خریدے گا۔ واضح رہے کہ یہ پہلا موقع ہوگا کہ مغربی دفاعی اتحاد نیٹو کا کوئی رکن ملک سپر مشتاق جہازوں کو استعمال کرے گا۔ اس کے ساتھ ترکی نے پاکستانیوں کے لیے ویزا فری انٹری کرنے پر بھی غور کیا۔ آئندہ کچھ وقت میں پاکستانیوں کے لیے 90 تک ویزا فری انٹری کر دی جائے گی اور ان کے لیے وہاں نوکری اور کاروبار کے مواقع بھی فراہم کیے جائیں گے۔ ناظرین، اب آپ کو پاکستان اور ترکی کے تعلقات کے بارے میں بتاتے ہیں کہ ترکی اور پاکستان کے تعلقات ہر ادوار میں کیسے رہے۔ پاکستان میں حکومت کسی کی بھی ہو، اس کے ترکی کے ساتھ تعلقات ہمیشہ خوشگوار رہے۔ تجارت سے لے کر فوجی تربیت اور فوجی معاہدوں تک دونوں ممالک ایک دوسرے پر انحصار کرتے ہیں۔ ترک میڈیا میں چھپنے والا اطلاعات کے مطابق گزشتہ سال پاکستان اور ترکی کے درمیان تقریباً $1.5 ارب کی مالیت کا فوجی معاہدہ ہوا تھا۔ اسی طرح ترکی فوجی پاکستان میں آ کر تربیت لیتے ہیں اور پاکستانی فوجی ترکی جا کر، بلکہ پاکستان کے سابق فوجی عامر اور سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف نے تو اپنی ترکی میں ایک لمبے عرصے تک تعلیم حاصل کی تھی۔ ترک جمہوریہ کے بانی کمال اتاترک تو ان کے آئیڈیل تھے۔ اسی طرح موجودہ وزیر اعظم عمران خان بھی کمال اتاترک کے ترکی ماڈل کا ذکر کئی مرتبہ کر چکے ہیں۔ پاکستان میں کئی شاہراہیں کمال اتاترک کے نام پر ہیں، جبکہ ترکی کی اہم مصروف شاہراہ جناح جادیسکی پاکستان کے بانی محمد علی جناح کے نام پر ہے۔ ویسے تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ تعلقات کبھی خراب نہیں ہوئے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ کہنا بھی درست ہوگا کہ ان میں دراڑ افغانستان کی خانہ جنگی کے دوران اس وقت آئی جب پاکستان طالبان کی جبکہ ترکی شمالی اتحاد کی حمایت کر رہا تھا۔ شمالی اتحاد میں زیادہ تر ازبک اور ترک نیاد افغان تھے، جبکہ طالبان میں اکثریت پختون کی تھی جن کی پاکستان حمایت اور مدد کر رہا تھا، اور دونوں گروہ ایک دوسرے کے بدترین دشمن تھے۔ اس کے علاوہ ترکی چین میں مسلم اوئیغوروں کی ایسٹ ترکستان اسلامک موومنٹ کی حمایت کرتا ہے، جبکہ پاکستان اپنے ہمسائے اور دیرینہ دوست چین کو ناراض نہیں کرنا چاہتا اور ETIM کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہے۔ پاکستان نے اپنی سرحد کے اندر ایسے کئی اوئیغروں کو ہلاک کیا ہے جن پر شبہ تھا کہ وہ چین میں شدت پسند کارروائیوں میں ملوث تھے۔ ناظرین، وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے ترکی کے 2 روزہ دورے کے دوران ترک صدر طیب اردگان کے ساتھ ملاقات اور مشترکہ پریس کانفرنس کی۔ وہیں ترکی کے سرمایہ کاروں کے ساتھ خصوصی ملاقات بھی کی اور انہیں پاکستان میں سرمایہ کاری کی ترغیب دیتے ہوئے کہا کہ پاکستان سرمایہ کاری کے حوالے سے اہم ملک بن گیا ہے۔ وزیر اعظم پاکستان نے پاکستان ترکی کے شاندار تعلقات کے پس منظر میں جدید ترکی کے بانی غازی مصطفیٰ کمال پاشا اتاترک کے مقبرے انت کبیر پر بانی ترک کے رہبر کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے ان کے مزار پر پھولوں کا گلدستہ رکھنے کے بعد وہاں موجود وزٹرز بک میں لکھا، میرے لیے باعث افتخار ہے کہ میں آج یہاں 20ویں صدی کے عظیم ویژنری رہبر اور اسٹیٹسمین غازی مصطفیٰ کمال پاشا اتاترک کے مقبرے پر حاضر ہوں، جس نے ترک قوم کے مشکل اور چیلنجز سے درپیش دور میں اپنے تدبر، حکمت اور ویژن سے ترک قوم کا مقدر بدل دیا اور اس طرح عالمی تاریخ میں بھی ایک اہم مقام حاصل کیا۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے اپنے تاثرات میں یہ بھی لکھا کہ وہ ان لوگوں کے لیے بھی انسپائریشن تھے جنہوں نے نو آبادیاتی نظام کے خلاف جدوجہد کی۔ انہوں نے جدوجہد، تدبر، لچک اور برداشت کے مشکل امتزاج سے ایک منفرد کردار ادا کیا۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے دورہ ترکی کے دوران ترک صدر کے ہمراہ مشترکہ پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ ہم 2 برادر ممالک کے تعلقات کی تاریخ نسلوں پر محیط ہے۔
हम अपने तुर्क भाइयों की मुआशी तरक्की से बहुत कुछ सीखना चाहते हैं। हम पाकिस्तान में 50 लाख मकान बनाने का इरादा किए हुए हैं। तुर्की की तामीराती कंपनियां पूरी दुनिया में अपनी महारत के हवाले से जानी जाती हैं। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान में इन मकानात की तामीर में तुर्क कंपनियां अपना किरदार अदा करें। इमरान खान ने कहा कि हमने दहशतगर्दी के खिलाफ भरपूर जंग की है और इसके साथ साथ हमने खित्ते में अमन के मुस्तकिल क़याम के लिए अपनी कोशिशों में कभी कमी नहीं की। कश्मीर पाकिस्तान और भारत ताल्लुकात के हवाले से एक अहम इशू है। भारत ने हमेशा अमन की कोशिशों को हमारी कमज़ोरी समझा और वो मकबूजा जम्मू कश्मीर में इंसानी हकूक़ की पामाली में कोई कसर नहीं छोड़ता। उन्होंने अपनी गुफ्तगू में शाम और अफ़गानिस्तान में अमन के लिए भी तुर्की और पाकिस्तान के किरदार पर रोशनी डाली। इस दौरान जमहूरिया तुर्किया के सदर ने कहा कि पाकिस्तान से हमारी दोस्ती बेमिसाल है और हम पाकिस्तान को किसी भी महाज पर अकेला नहीं छोड़ेंगे। हम चाहते हैं कि दोनों ममालिक सालाना 10 अरब अमरीकी डॉलर की बाहमी तजारत करके एक दूसरे के इक़्तिसादी मफादात को पूरा करें। आखिर में तमाम दोस्तों से एक मरतबा फिर गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर भी करते हैं।